बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद इस्माइली नाम, मोटिवेशनल स्पीकर, लाइफ एंड लर्निंग कोच। क्या इंसान आज़ाद पैदा किया गया है या इंसान ग़ुलाम है? क्या इंसान अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी बसर करता है या इंसान किसी की मर्ज़ी के ताबे है? अगर तो इंसान किसी की मर्ज़ी के ताबे है तो फिर इस ज़िंदगी में का मकसद क्या है? और अगर इंसान अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सकता है तो इंसान की मर्ज़ी किस हद तक है? बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहां हमें दिखाई देता है कि हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। ये हमारा आज का मौजू है। इस मौजू को समझने के लिए हम ए, बी, सी और डी का सहारा लेंगे। जी, ए फॉर अल्लाह। अल्लाह अपनी ज़ात, सिफ़ात और सिफ़ात के तकाज़ों में वाहिद व यकता है। हम किसी भी एतबार से उसकी सिफ़ात पर, उसके अफ़आल पर, उसके इरादों पर हावी नहीं हो सकते। हम उस पर कोई इन्फ्लुएंस नहीं रखते। अल्लाह ताला कादिर मुतलक है, वो मुनइम हकीकी है, वो खालिक कायनात है। वो अपनी मर्ज़ी और अपनी मंशा के मुताबिक कुन कहता है, कायनात तख्लीक फरमा देता है। कुन कहकर कायनात का खात्मा भी फरमा सकता है। तो इस पर हमारा कोई इख्तियार नहीं है। बी फॉर बर्थ। हम अपनी पैदाइश के एतबार से भी कोई इन्फ्लुएंस नहीं रखते, इख्तियार नहीं रखते। हम अपनी मर्ज़ी की जगह पर पैदा नहीं होते, हम अपनी मर्ज़ी की फैमिली को में पैदा नहीं होते, हम अपने पेरेंट्स खुद सेलेक्ट नहीं कर सकते, हम अपनी ज़िंदगी में इस दुनिया में आने का टाइम सेलेक्ट नहीं कर सकते। तो बर्थ के एतबार से भी हमारा कोई इख्तियार नहीं है। डी फॉर डेथ। मौत किस वक्त आनी है, कहाँ आनी है, कैसे आएगी, इन तमाम चीज़ों पर हमारा कोई इख्तियार नहीं है। ना हमारा अल्लाह के इख्तियारात पर कोई इख्तियार, ना बर्थ पर कोई इख्तियार, ना ही हमारा डेथ पर कोई इख्तियार है। मगर याद रखिएगा, बी और डी के दरमियान सी है। मीन्स के बर्थ और डेथ के दरमियान की जो ज़िंदगी है उसमें हमारी अपनी चॉइस है। हम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। हम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बहुत सारी चीज़ों को इख्तियार कर सकते हैं। ये लाइफ कैसी गुजारनी है, किस अकीदे पर गुजारनी है, किस नहज पर गुजारनी है, किस ट्रैक पर चलना है, किसको छोड़ना है, ये हमारी अपनी चॉइस है। कुरान मजीद ने कहा, क़द तबय्यन रुश्द मिनल गई। हिदायत और गुमराही वाज़े वाज़े हो चुकी है। फिर फरमाया, फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर। जो चाहता है वो ईमान ले आए, जो चाहता है वो कुफ्र का रास्ता इख्तियार करे, बता कर कि ये रास्ता ईमान का है, ये रास्ता कुफ्र का है। मगर इख्तियार इंसान को दिया है। अब चाहो तो ईमान वाले हो जाओ, चाहो तो काफिर हो जाओ। ये रास्ता जन्नत की तरफ जाता है, चाहो तो इसको इख्तियार कर लो। ये रास्ता जहन्नम की तरफ जाता है, चाहो तो इसको इख्तियार कर लो। ये तुम्हारी अपनी चॉइस है। दुनिया में दो तरह के नजरियात पाए जाते हैं। बाज़ लोगों का ख्याल ये है कि इंसान नेचर का पाबंद है। इंसान को मौरूसी तौर पर जो चीज़ें ट्रांसफ़र होती हैं, इंसान उनका पाबंद हो जाता है। वालिदैन से बीमारी ट्रांसफ़र हो जाती है, इंसान का कंट्रोल नहीं है। वालिदैन से छोटा कद ट्रांसफ़र होता है जीन्स की सूरत में, इंसान उस पर कोई इख्तियार नहीं रखता। बाज़ लोगों का ख्याल है कि नहीं, नेचर की नहीं बल्कि इंसान नर्चर का पाबंद है। इससे मुराद ये है जिस माहौल में इंसान ने परवरिश पाई है, जिस माहौल में इंसान ने ज़िंदगी गुजारी है, वो माहौल इंसान पर असर रखता है। लेकिन अगर इन नेचर को या नर्चर को दोनों को मान लिया जाए तो इंसान का तो कंट्रोल ख़त्म हो गया। एक इंसान है, वो बीमार है तो कहा जाएगा कि भाई मेरा इसमें क्या कसूर है, ये तो मौरूसी तौर पर मेरे अंदर ट्रांसफ़र हुई है चीज़। जो वालिदैन की आदत थी वो आदत मेरे में मौरूसी तौर पर ट्रांसफ़र हुई है, मैं इस पर कोई इख्तियार नहीं रखता। लिहाजा जो आदत मेरे पेरेंट्स की थी, जो आदत मेरे आबाओ अजदाद की थी, वही मुझ में पाई जाती है। लिहाजा उसका सवाल मुझसे ना किया जाए। और अगर किसी चोर को पकड़ लिया जाए, किसी डाकू को पकड़ लिया जाए और उससे कहा जाए तूने चोरी क्यों की, वो सादा लफ्जों में कह देगा, भाई जिस माहौल में मैंने परवरिश पाई है, जिस इलाके में मैं रहता था, वहां पर सारे चोर थे, वहां सारे डाकू थे, लिहाजा मैं भी चोर और डाकू बन गया हूं, लिहाजा इसका सवाल मुझसे ना किया जाए। याद रखिएगा, इंसान ना तो नेचर का पाबंद है, ना ही नर्चर का पाबंद है। नेचर और नर्चर ये इंसान पर असर तो रखते हैं, इन्फ्लुएंस तो रखते हैं, मगर इंसान का रुख मुतय्यन नहीं करते। इंसान अपना रुख मुतय्यन करने में आज़ाद
بنیاد ہے. دیکھیے انسان میں بیماری ٹرانسفر ہوئی, یہ انسان کا اختیار نہیں ہے, لیکن انسان کا اختیار ہے کہ انسان صبح کی سیر کرتا رہے, انسان ورزش کرتا ہے, انسان غذا اچھی استعمال کرتا ہے, ٹائم پر میڈیسن لیتا ہے, انسان پرہیز کرتا ہے. یہ چیزیں انسان کے اپنے اختیار میں ہیں. جو چیز اختیار میں نہیں تھی اس پر فوکس کرنے کی بجائے جو چیز اختیار میں تھی اس پر فوکس کیا جا سکتا ہے. دیکھیے لوگ آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں, لوگ آپ کے بارے میں لوگوں کی برین واشنگ کرتے ہیں, آپ کی لیگ پولنگ کرتے ہیں, لوگوں کے ذہنوں کو آپ کے خلاف بھڑکاتے ہیں. یہ آپ کی چوائس نہیں ہے, آپ کا اختیار نہیں ہے, لیکن اس کے ریئیکشن کے طور پر آپ کو کیا کرنا ہے؟ کیا ان کے ریئیکشن کے طور پر آپ کو سارے کام چھوڑ دینے ہیں؟ کیا آپ کو اپنی زندگی کو تباہ کر لینا ہے, اپنے مستقبل کو تباہ کر لینا ہے, یا بلند پروازی رکھنی ہے, ویژن گریٹ رکھنا ہے, اپنے مقصد پر فوکس رکھنا ہے اور اپنا کام اور اتنا بہتر انداز میں کرنا ہے کہ کوئی آپ کے خلاف تنقید کرے تو سننے والا ماننے سے انکار کر دے, کوئی آپ کو کھوئے تو کھو جانے پر اس کو نقصان ہو, وہ خود سوچتا رہے کہ یہ میں نے کس ہستی کو کھو دیا ہے. بلند پروازی آپ کی اپنی چوائس ہے, محنت آپ کی اپنی چوائس ہے, ٹارگٹ پر فوکس رکھنا یہ آپ کی اپنی چوائس ہے. اس کو سٹیمولس اینڈ رسپانس کہا جاتا ہے. دنیا میں بہت ساری چیزیں محرک بنتی ہیں, رسپونڈ کرنے کے لیے ہمیں مجبور کرتی ہیں. ایک ہے سٹیمولس, ایک ہے رسپانس. یاد رکھیے گا, سٹیمولس محرک کو کہا جاتا ہے, رسپانس اس کا رد عمل ہے. انسان کبھی بھی رد عمل نہیں دیتا, انسان عمل کرتا ہے, رد عمل روبوٹ دیتے ہیں. تو سٹیمولس اینڈ رسپانس کے درمیان ایک سپیس ہے. یہ جو سپیس ہے اس کو چوائس کہا جاتا ہے. یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ نے, انتخاب کی آزادی صرف اللہ تعالیٰ نے انسان کو دے رکھی ہے. صرف انسان اللہ کی مخلوقات میں وہ ہے جس کو اللہ نے آزادی دی ہے کہ وہ اپنی زندگی کا ٹریک, اپنا فیوچر, اپنی پلاننگ خود منتخب کر سکتا ہے. اسے کیسی زندگی بسر کرنی ہے. کوئی آپ کو غصے سے دیکھ رہا ہے, جواب میں غصے سے دیکھنا ہے, کیسا ریئیکٹ کرنا ہے, یہ سپیس ہے. سوچئے تھوڑی دیر کے لیے, اپنے آپ کو علیحدہ کر لیجئے. ایک واقعہ ہے آپ کے ساتھ پیش آ رہا ہے اور یہ اختیار انسان کے پاس ہے کہ فزیکل آپ وہاں پر موجود تھے مگر مینٹلی آپ وہاں سے خود کو نکال لیں اور دیکھیں یہ جو واقعہ ہو رہا ہے مجھے اس پر کیسا رسپونڈ کرنا ہے. اگر تو آپ ری ایکٹیو قسم کے لوگ ہیں, رد عمل دینے والے لوگ ہیں, ناکامی کی راہ پر گامزن ہیں, تو آپ ایموشنز کی بنیاد پر وہاں پر ری ایکٹ کریں گے. اور اگر آپ کامیابی کی راہ پر گامزن ہیں اور کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو پھر آپ کچھ اصول متعین کیجئے, اپنی ویلیوز پر فوکس کیجئے. آپ اپنے اصولوں کے مطابق, اپنی ویلیوز کے مطابق ریئیکٹ کیجئے. دیکھیے کہ یہاں پر کیا چیز اچھی ہے, کیا چیز بہتر ہے, اور میرے سٹینڈرڈ کے مطابق, میرے گول کے مطابق, میری پرسنالٹی کے مطابق, میرے فیلڈ کے مطابق مجھے یہاں پر کیا رسپونڈ کرنا ہے. یہ انتخاب کی آزادی اللہ تعالیٰ نے صرف انسان کو اور آپ کو دے رکھی ہے. آئیے اپنی زندگی کا انتخاب اپنے ہاتھ میں لیجئے. اگر ہم اپنا انتخاب خود نہیں کریں گے, اپنی زندگی کو کیسے گزارنا ہے یہ کنٹرول ہم خود نہیں رکھیں گے, تو یہ انتخاب کسی نہ کسی کے پاس جائے گا. اس کو سوشل میررز کہا جاتا ہے. بدقسمتی سے ہم لوگوں کی رائے کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں. لوگوں نے کہا آپ کو ڈاکٹر بننا ہے, ہم ڈاکٹر بننے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں. لوگوں نے کہا آپ کو انجینئر بننا ہے, ہم انجینئر بننا شروع کر دیتے ہیں. لوگوں نے کہا آپ کو سی ایس ایس کرنا ہے, ہم سی ایس ایس کی تیاری میں چل پڑتے ہیں. لوگوں نے کہا آپ کو حکیم بننا ہے, ہم حکمت کرنا شروع کر دیتے ہیں. لوگوں نے کہا آپ کو ٹیچر بننا چاہیے, ہم ٹیچر بننے کی کوشش کرنے شروع کر دیتے ہیں. لوگوں نے کہا آپ کو ویلفیئر کا کام کرنا چاہیے, ہم ویلفیئر کا کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. یاد رکھیے گا اگر ہم اپنی زندگی کا فیصلہ خود نہیں کریں گے تو لوگ کریں گے. آئیے اپنی زندگی کی گاڑی کے ڈرائیور خود بنیے, اپنی زندگی کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لیجئے. اور یہ زندگی ایک بار ملی ہے, اس کو گزارنے کا انتخاب, اس میں چوائس کی آزادی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے رکھی ہے. لہذا کنٹرول آپ کے پاس ہے, انتخاب آپ کے پاس ہے. بی ہیپی, بی آپٹیمسٹک.